औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सियाचिन टाइम्स के साथ प्रोग्राम राह हिदायत में माह रमज़ान की बरक़ात समेटने के लिए हम यहाँ मौजूद हैं। परवरदिगार आलम कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। साहिबान ईमान, आप पर रोज़ा फ़र्ज़ कर दिया गया है जैसे तुमसे क़ब्ल उम्मतों पर किया गया, ताकि तुम साहिब तक़वा हो जाओ। ये आय मुबारका रोज़े का मकसद बयान कर रही है कि रोज़ा भूख और प्यास से हमारी अल्लाह को कोई कंसर्न नहीं है कि हम भूखे रहें, हम प्यासे रहें। दर हकीकत यहाँ पे जो मरहला परवरदिगार आलम की बारगाह में मौरिद नज़र है वो है आपका तक़वा, आपकी परहेज़गारी, आपका रुक जाना, आपका गुनाहों से रुकना, आपका बहुत सी हलाल चीज़ों से दौरान रोज़ा रुक जाना और रुक कर ये इज़हार करना कि परवरदिगारा मैं तेरी इताअत करने वालों में से हूँ। और वाक़न इंसान माह रमज़ान में जो एक तसव्वुर, जो एक इमेजिनेशन हमारे ज़हनों में आ जाती है कि अल्लाह देख रहा है, काश कि ये इमेजिनेशन, ये सोच, ये फ़िक्र हमेशा हमारे पास रहे तो शायद क्या यकीनन इस दुनिया के तमाम मामलात की इस्लाह हो जाए और लोग समझ जाएं कि अल्लाह सिर्फ माह रमज़ान में नहीं देखता, अल्लाह हर जगह आपको देख रहा है। कुरान मजीद में परवरदिगार आलम इरशाद फरमाता है, अलम यालम बिअन्नल्लाह यरा, क्या तुम जानते हो कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है। परवरदिगार आलम आपसे गाफिल नहीं है। खुदावंद तबारक व तआला आपको हर हाल में देख रहा है, वो हर हाल में आपका नाज़िर है, आपका शाहिद है, गवाह है आपके तमाम आमाल का। हमें माह रमज़ान में अंदाज़ा है कि मैं छुप के पानी नहीं पी सकती, मैं छुप के खाना नहीं खा सकती, मैं छुप के कोई ऐसा काम अंजाम नहीं दूंगी जो मुब्तलात रोज़ा में से है। क्यों? क्योंकि मेरे जहन में एक तसव्वुर ये है कि कोई नहीं देख रहा, लेकिन अल्लाह को पता चल जाएगा और मेरा रोज़ा बातिल हो जाएगा। तो सबसे पहली चीज़ तो ये फ़िक्र है कि खुदावंद तबारक व तआला माह रमज़ान में सौम के ज़रिए, रुक जाने के ज़रिए आपके अंदर ये पावर डालना चाहता है कि आप इस बात को अपने लिए इंश्योर कर दें कि अल्लाह आपको देख रहा है और हर हाल में देख रहा है, हमेशा देख रहा है। क्योंकि माह रमज़ान, माह मुबारक रमज़ान वो महीना है कि जिसके हवाले से आप देखते हैं कि इसकी बरकतें, इसकी रहमतें इस तरीक़े से रूए ज़मीन पर बिखर गई हैं कि असलन उलमाए जो रफ़ा हैं, जो आरिफीन हैं, वो फरमाते हैं कि माह रमज़ान को वो अपनी बंदगी, खुदसाजी के साल का आगाज़ तस्वुर करते हैं। वो समझते हैं कि ये माह रमज़ान से हम आगाज़ करते हैं किसका? अपनी बंदगी का, अपनी खुदसाजी का, अपने आप को बनाने का, अपनी रूहानी तरबियत का आगाज़ करते हैं वो माह रमज़ान के ज़रिए से। और इस महीने को वो अपने लिए इतना मुतबरिक शुमार करते हैं कि अक्सर हम देखते हैं कि उलमा की ज़िंदगी में हमें नज़र आता है कि कितने उलमा ऐसे गुज़रे जो पूरा पूरा साल तैयारी करते थे रमज़ान के लिए। पूरा साल उनके जहन में रमज़ान होता था कि माह रमज़ान आए और हम माह रमज़ान से फ़ायदा उठाएं। हत्ता एक अजीब रिवायत जो मुझे अमीरुल मोमिनीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिली, फरमाते हैं कि रमज़ान की हुर्मत इतनी है, अगर कोई ये कहता ना इमाम के आगे कि रमज़ान आया, रमज़ान चला गया, इमाम नाराज़ होते हैं और फरमाते हैं कि ये जो कहा है इसने कि रमज़ान आया और रमज़ान चला गया, इस पर ये बैत कफ़ारा दे, इसको कफ़ारा देना होगा। हालांकि इसका कोई फ़िक़ही हुक्म नहीं है, फ़िक़ही लिहाज से आप पर कोई कफ़ारा नहीं है, लेकिन उसकी इखलाक़ी, उसकी इसमें मुबारक की जो बुलंदी है और उसकी जो बरक़ात हैं और वो फ़ैज़ात जो अमीरुल मोमिनीन की आँखें देख रही हैं ना, हम नहीं देख रहे उस चीज़ को, हमारी आँखें बीना नहीं हैं, हमारे पास वो बसीरत नहीं है जो अली इब्न अबी तालिब के पास है। इमाम फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स कहे कि रमज़ान आया और रमज़ान गया, बायत कफ़ारा दे, बायत वो इस्तिग़फ़ार करे, बायत वो सदक़ा दे, अगर हो सके तो वो रोज़ा रखे कि उसने रमज़ान की बेहुरमती की, रमज़ान का वैसे नाम लो जैसे खुदा ने लिया, शहर रमज़ान, माह मुबारक रमज़ान। इसको जब भी इसका नाम लो एहतराम से लो, इज़्ज़त से लो। इसके नाम में बेहतरामी परवरदिगार आलम को भी पसंद नहीं है। हम बहुत आसानी से माह रमज़ान को
رمضان میں داخل بھی ہو جاتے ہیں اور رمضان سے نکل بھی جاتے ہیں۔ امام فرما رہے ہیں کہ ماہ رمضان وہ مہینہ ہے جس میں دخول اور جس سے خروج یعنی دونوں کی اپنی اپنی حیثیتیں ہیں۔ جب تم داخل ہو رہے ہو تو تمہاری کیفیت اور ہونی چاہیے، تمہیں انتظار کی کیفیت ہو، تم میں ایک ایسے محب کی کیفیت ہو جو اپنے معشوق سے ملنے جا رہا ہے، جو اپنے محبوب سے ملنے جا رہا ہے، کہ جیسے جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ماہ رمضان کا استقبال ہوتا اور چاند نظر آتا تو رسول خدا باقاعدہ اصحاب کو بلاتے اور اعلان کیا کرتے تھے، جانتے ہو کہاں جا رہے ہو، جانتے ہو تم کون ہے جس کا تم استقبال کرنے والے ہو؟ تو اصحاب حیران ہوتے، متحیر ہوتے اور سوال کرتے، یا رسول اللہ کوئی وحی آ رہی ہے، کوئی دشمن آ رہا ہے جس سے ہمیں لڑنا ہے؟ فرماتے نہیں، تم ماہ رمضان میں داخل ہو رہے ہو، وہ مہینہ جس میں خداوند تبارک و تعالیٰ تمام لوگوں کو معاف کر دیتا ہے، تم خدا کی رحمتوں، تم خدا کی برکتوں، خدا کی مغفرت کے اس بحر بے کراں کی طرف جا رہے ہو جہاں سے کوئی بھی خالی ہاتھ نہیں آتا، چاہے وہ گنہگار ہو۔ اور ہر انسان جو بھی ماہ رمضان میں داخل ہوتا ہے اس سے فیضیاب ہو رہا ہے۔ فرمایا کہ ماہ رمضان مبارک کا احترام، یہ بہت اہم چیز ہے کہ ہم ماہ رمضان کا احترام کیسے کریں۔ آپ نے دیکھا، ایک تو فرمایا امام نے کہ ماہ رمضان کا نام بھی احترام سے لو، اور دوسرا فرمایا ماہ رمضان میں تم روزے سے ہو یا نہیں ہو اس روزے کی برکت کا خیال رکھو۔ کبھی کسی کے سامنے، آپ مریض بھی ہیں، آپ مسافر بھی ہیں، تب بھی کسی کے سامنے کچھ نہ کھائیں، کچھ نہ پئیں، احترام ماہ مبارک رمضان میں۔ فرمایا اگر کوئی شخص ماہ رمضان میں احترام ماہ رمضان کا خیال رکھتا، اس کی مثال وہ بالکل اس روزے دار، اس صائم کی طرح ہے جس نے ماہ رمضان میں روزہ رکھا۔ تو انشاءاللہ اس ماہ مبارک سے فیض حاصل کرنے کے لیے، جیسے آپ سوال کریں کہ ہم کیسے فیض حاصل کریں، علماء اتنی بات کریں، عرفاء اتنی بات کریں، ائمہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم جو اتنی بات کریں کہ استفادہ از ماہ رمضان، کیفیت کیا ہے، ہم کیسے استفادہ کریں۔ تو آقا پناہیان کا ایک بہت خوبصورت جملہ اس حوالے سے وہ بیان فرماتے کہ جب کسی نے سوال کیا کہ آقا ہم اس سے استفادہ کیسے کریں، ہم ماہ رمضان کو کیسے حاصل کریں، یعنی کیسے ہو کہ ہم ماہ رمضان کو حاصل کر سکیں، تو انہوں نے فرمایا بہت اچھا سوال ہے، یہ بہت خوبصورت سوال ہے آپ کا۔ آپ اس سوال کو مجھ سے کرنے کے بجائے آپ امام خدا کی بارگاہ میں ماہ رمضان کے روزے میں کم از کم دن میں 10 ٹائمز 10 دفعہ خدا کی بارگاہ میں سوال کریں، خدایا یہ مہینہ مجھے کیسے ملے گا، میں اس کو کیسے حاصل کروں، میں اس کی برکات کو کیسے حاصل کروں، اور بار بار سوال کرتے کرتے کبھی اپنی آنکھوں سے ایک اشک جاری کر دو۔ اور جب یہ تمہارا سوال کا کرنا بھی خدا کی بارگاہ میں نہ صرف مقبول ہوگا بلکہ تمہارے قلب کو وہ نورانیت عطا کرے گا کہ انشاءاللہ تمہارا قلب، تمہاری آنکھیں، تمہارا وجود ماہ مبارک رمضان کی برکات کو دیکھ بھی سکے گا، فیض بھی حاصل کر سکے گا اور اس سے نورانیت بھی لے سکے گا۔ انشاءاللہ پروردگار عالم ہمیں ان خسارہ کرنے والوں میں، ان نقصان اٹھانے والوں میں شمار نہ کرے جو اتنے خوبصورت مہینے میں، جو واقعاً ایک ایسا مہینہ ہے جو خزانہ ہے، یعنی آپ اگر یہ کہیں کہ ماہ رمضان میں آپ کا جو دخول ہے وہ رحمتوں کے خزانے میں آپ کا داخل ہونا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ہم اس مہینے میں داخل تو ہوں لیکن جب اس مہینے سے خارج ہوں تو ہمارے ہاتھ خالی ہوں، تو ہی دامن ہوں، تو ہی دست ہوں۔ پروردگار عالم ہمیں دست پر قلب نورانیت کے ساتھ، قلب منور کے ساتھ اس ماہ مبارک سے نکلنا نصیب کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔